वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी आपने देखा कि हमने एक नौजवान अनवर शहजाद ख़ान की नमाज जनाजा पढ़ी। उनकी खूबियाँ, उनका तारुफ आपने डिटेल से सुन लिया। इस वक्त हमारे साथ उनके कज़न, बिल्कुल जैसे भाइयों की तरह बचपन से देखा हुआ, बचपन से इकट्ठे बड़े हुए, उनसे कुछ मरहूम के मुतल्लिक़ ज़िक्र खैर के रंग में बाज़ मालूमात लेंगे। जी, अपना तारुफ पहले करवा दें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम कलीम अहमद ख़ान है। मेरे वालिद मदूद अहमद ख़ान साहब थे। अनवर शहजाद ख़ान मेरे कज़न थे। उनके वालिद साहब दाऊद अहमद ख़ान साहब मेरे वालिद के सगे भाई थे। तो वालिद की तरफ से हमारा डायरेक्ट रिश्ता था। वो जब यहाँ जर्मनी में आए थे, मैं ऑलरेडी यहाँ पे था, तो हम इकट्ठे ब्रॉटअप में, हमने बचपन इकट्ठे गुजारा। और अनवर में ख़ासियत ये थी कि बहुत नेक शरीफ था, दूसरों का ख्याल रखने वाला, मदद करने वाला इंसान था। अल्लाह उसकी मग़फ़िरत फरमाए, उसके जन्नत में अच्छा मकाम दे। बहुत नेक इंसान था। जल्दी चला गया, मेरा साथी खो गया। अल्लाह की मर्ज़ी है, अल्लाह की मर्ज़ी के आगे हम कुछ कर नहीं सकते। दुआ गो हूँ उसके लिए कि उसके जो अहलियाँ हैं जो पीछे रह गए हैं, बहनें भी, उन सबको अल्लाह हिम्मत दे। और जमात की भी उसने खिदमत की है। मोशे 100 मोशे प्लान में उसने शिरकत की। फ्लशटक में भी उसने साथ पार्टिसिपेट किया। बहुत नेक इंसान था। आपने बचपन से, आपका बचपन जो है, आपका कितना उम्र में कितना फ़र्क है आपका उनका? मुझसे 1 साल छोटा था। 1 साल छोटा था जी। और एक और शायद बात बता दूं, बहुत लोग जो मुझे जानते हैं और उससे भी जानते थे, वो हम दोनों के बारे में कहते थे ein Herz und eine Seele। ये जर्मन का मुहावरा है, जर्मन एक ही दिल और एक ही रूह है। बिल्कुल सही। तो हमारा इसी तरह आपने इकट्ठे किस जगह पे आपने इकट्ठे कुछ वक्त गुजारा हो बचपन में? जर्मनी में ज़्यादा वक्त? जर्मनी में मैं शुरू से फ्रैंकफर्ट में हूँ। अच्छा। और वो एक छोटी जगह पे था, तो ज़्यादा दूर नहीं थे, है फ्रैंकफर्ट से। ऑफनबर्ग नाम था जगह का। तो हमारा अक्सर आना जाना था। मेरे पास भी आता था रहने के लिए, मैं उसके पास जाता था जैसे कज़न। बिल्कुल सही बात। भाइयों की तरह। वो बेशक अकेले भाई थे, लेकिन वो आपके साथ जैसे आपके लिए जैसे सके भाइयों जैसे थे। बेशक ये के कज़न थे हैं। बाकी इसके अलावा उन्होंने कोई ऐसी बात जो आपको याद रह गई हो? उनकी कोई ऐसी, होता है ना हर बंदे में कोई ना कोई ऐसी ख़ास खूबी होती है जो बंदा कहता है यार दूसरों के साथ जब हम उसको मुवाजना करें तो इसमें जो थी ना वो हमें नहीं नज़र आती दूसरों में कोई ऐसी। जी बिल्कुल। उसमें ख़ास खूबी ये थी कि वो बहुत फास्ट था, उसकी सोच जो थी बहुत ज़हीन था, बहुत जल्दी पिक करता था। जो कि क्योंकि आर्किटेक्ट था और स्विट्ज़रलैंड में बहुत अच्छी जॉब होती थी, तो इस तरह से पढ़ाई में एजुकेशन बहुत अच्छी उसने यहाँ पे हासिल की। और फिर स्विट्ज़रलैंड में बहुत अच्छी जॉब मिली। वो किसी कंपनी में कह रहे थे, कोई बता रहे थे कि जैसे कोई 4 आर्बिटर या जैसे एक कंपनी में होता है ना ऊंची रैंक में, बहुत बड़ी पोजीशन में था। एक जैसे कि शेफ्सलाइटर होता है, एक पूरी रिस्पांसिबिलिटी उसने उठाई थी वहाँ पे। तो इसकी आपके जो इल्म में आए, क्या डॉक्टर्स ने कॉज दी है कि इनको कोई प्रॉब्लम पहले नहीं थी, किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं थी? ये तो एक पूरी फैमिली, पूरा खानदान शॉक में रह गया कि इतने जवान उम्र में बिल्कुल ठीक ठाक था। ऐसी कोई बात नहीं थी सिवाय इसकी कि डायबिटीज था उसे, लेकिन उसने खुद से कंट्रोल कर लिया था अपना। तो जब ये कोविड आया तो उसके बाद उसको लॉन्ग कोविड हुआ था। एक दफ़ा लॉन्ग कोविड। मगर वैसे हार्ट के लिहाज से तो कुछ बिल्कुल सेहतमंद, पहले कुछ भी नहीं ऐसा साइन। ये डॉक्टर्स ये हार्ट फेलियर बोलते हैं या हार्ट अटैक, मतलब ये इट वाज अ हार्ट फेलियर। मतलब चंद मिनट में ही घर में ही उनकी। और ये अल्लाह ताला के, अल्लाह ही जानता है, इंसान तो कुछ नहीं इसके ऊपर क्या। बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया, थैंक यू जी। हम अपना जो सिलसिला जो वफ़ात पा जाते हैं मरहूमीन, उनका ज़िक्र खैर अक्सर आप सुनते रहते हैं। आज हमारे साथ मोहतरम
خان صاحب موجود ہیں، عرفان خان صاحب، ان کے بھتیجے جو جن کا آپ نے نماز جنازہ ابھی جن کی سارا تعارف بھی سنا اور نماز جنازہ جن کی پڑھی گئی، یہ ان کو کیونکہ فیملی ممبر ہیں زیادہ بہتر طریقے سے ان کے متعلق جو ان میں خوبیاں تھیں کچھ بیان کر سکیں گے فیملی کا پس منظر۔ جی خان صاحب۔ دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ یہ میرا بھتیجا نہیں تھا، یہ میرا کزن تھا۔ آپ کے کزن تھے؟ اچھا، یہ میرے چاچا کا بیٹا ہے۔ ٹھیک ہے، تو میں اس کو بچپن سے اچھا، اس کے والد کی شادی بھی اچھا، ربا میں مجھے یاد ہے، ہمارے گھر سے اچھا، بارات گئی تھی گجرا والا۔ اچھا اچھا اس کی پیدائش اور پھر واک اینڈ میں جب بھی چھوٹا سا تھا اچھا، اس وقت سے ٹھیک ہے، جو دیکھا اس کے ساتھ ٹھیک ہے، وقت گزرا ہوا ہے، رائٹ، نہایت سلجھا ہوا شریف نفس اس کا یہ بچہ تھا فیملی کا، جی، اور بڑا محنتی انسان تھا، اچھا، اور بڑی ذمہ داری سے خدا تعالیٰ کے پاس تقریر ہوتی ہے اس پہ بچپن میں ہی بہت بڑی ذمہ داریاں جو اس کے اوپر پڑ گئی۔ یہ 1989 میں جب یہاں آئے ہیں تو اس وقت اس کی عمر جو تھی وہ 17 سال تھی۔ اچھا، 17 سال کا یہ بچہ تھا، اور آتے ہی اس کے والد کے بارے میں پتہ لگا کہ ان کو کینسر ہے۔ اچھا، تو وہ جو 3 سال زندہ رہے 93 تک، اچھا، وہ کبھی فولڈا ہاسپٹل میں، کبھی اولڈنبرگ ہاسپٹل میں، اولڈنبرگ میں ان کی ٹرانسفر ہوئی تھی، اور اس نے بڑی محنت کے ساتھ وہ وقت گزارا اپنے باپ، بڑی خدمت بڑی خدمت کی اپنے باپ کی، اس میں کوئی وہ نہیں۔ وہ پھر ایک ہی بیٹا تھا، ایک ہی بیٹا تھا، صحیح بات، بہنیں چھوٹی تھیں، پھر والد صاحب فوت ہو گئے، اچھا، اور اس کے بعد پھر بہنوں کو بھی خود بھی پڑھا، اچھا، آرکیٹیکٹ بنا، اور بہنوں کو بھی شادیاں کی، اچھا، اور ابھی جنوری میں والدہ کی وفات ہوئی ہے۔ بالکل ایسے، والدہ کا بڑا خیال رکھا اچھا، وہ اپنے والد کی وفات کے بعد، جس کے بہت ہر وقت والدہ کے ساتھ رہتا تھا، والدہ کو ساتھ رکھتا تھا، کہیں بھی آتا تھا ٹریول پہ والدہ کو ساتھ اکیلا نہیں چھوڑتا۔ اچھا، یہ آپ کی بات سن کے نا میرے ذہن میں ایسے یہ خیال آیا کہ والدہ سے جتنا اس کا پیار، میں نے اس کا ادھر ہی کھڑے ہو کے 6 مہینے پہلے وہ اپنی والدہ کی باتیں بتا رہا تھا نا، اور آپ کی بات ہے، اب دیکھیں پیار کی بات ہو رہی تو 6 مہینے نکالے اور جا سات جگہ لیے، والدہ کے ساتھ جگہ جا کے لیے۔ اللہ تعالیٰ کی، اللہ ہی جانتا ہے جی، انسان نہیں سمجھ سکتا۔ باقی یہاں کی آپ کو پتا ہے جو اولڈنبرگ کی مسجد ہے، جی، اس کی فلوسٹٹ کی، جی جی، اس میں کافی جو مسجد کا نقشہ پاس تھا، اس میں اچھا، گورنمنٹ منظور کرنے میں بڑی دقتیں پہ، اچھا، بھائی کئی دفعہ یہاں بیٹنگیں ہوئی، اور یہ جس طرح چاہتا تھا اسی طرح اس نے اس کو منظور کروایا۔ اسی طرح جو منیر منور صاحب ہے، انہوں نے جو لندن میں خط لکھ کے سفارش کی پڑھایا، اس میں لکھا کہ مسجد ناصر جو بن رہی ہے اس کا بھی نقشہ جو ہے اس میں یہ بڑی بات ہے جی، 2 مسجدوں کے مطلب نقشے، ہاں سے اس لحاظ سے بھی بڑی سعادت بخشی مساجد میں اس نے تیار کی، اور بڑی محنتی نہایت اچھا انسان اور ہر ہمدرد انسان تھا، اور پھر یہ کہ ہر ایک وقت مدد پہ تیار ہے، کسی مدد کی ضرورت ہر وقت۔ یہ ابھی ان کے چچا بتا رہے تھے، کہتے کہ اتنا وہ تھا ہر مدد کے لیے، اپنی بہنوں کی، اپنی فیملی کی، طرح بتایا والدہ کی مدد۔ تو اللہ تعالیٰ جتنے اچھے لوگ ہوتے ہیں نا ان کو جلدی اپنے پاس بلا لیتا ہے، اکثر و بیشتر جب خوبیاں سنتے ہیں نا لوگوں کی، اس طرح بار اللہ تعالیٰ اس کا اپنا بچہ بھی 14 سال کا ہے۔ اچھا اچھا اچھا، جب یہ ان کے والد صاحب کی وفات ہوئی تھی ان کی عمر 17 سال تھی، تو بیٹے آپ 14 سال کے، بس جی اللہ تعالیٰ کا ایسا ہی تقدیر ہے۔ آمین آمین، بہت شکریہ، تھینک یو۔